नाज़रीन, मोहम्मद मालिक साहब ने अपने प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह की बहुत दुर्गत बनाई, उन्हें बहुत ही सख्त क्वेश्चन किए, लेकिन आगे से वो भी कुछ काम नहीं है। वो खुद इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि फैसलाबाद में तो वैसे ही क्लीन अप हो गया था, एक दो बंदे हैं जो जीते हैं, वो भी जितवाए गए हैं 47 फॉर्म की बुनियाद पे। आइए इनकी बातचीत सुनते हैं, फिर इस पर तबसरा करेंगे। नहीं थे फैसलाबाद में, आप पंजाब के भी हेड हैं पार्टी के, फैसलाबाद आपका शहर है, आप उस मीटिंग में नहीं थे और लोगों ने बड़ा इस पर सवाल उठाया, शायद आप पार्टी में वहाँ नहीं है जहाँ पे थे आज से कुछ माह पहले तक। देखिए, फैसलाबाद तो ये है कि रात 9:30-10 बजे ये प्रोग्राम वफाक से जो है वो उस वक्त मैं लाहौर में था, मेरे से बात नहीं हो सकी। ये सुबह 11:39 पे फोन आया, चीफ मिनिस्टर साहबा तशरीफ ला रही हैं। मैंने डिप्टी कमिश्नर से कहा, मैंने कहा कि मैं तो इस वक्त लाहौर में हूँ, तो मैं इस वक्त तो इस पोजीशन में नहीं हूँ कि मैं 1.5 घंटे में पहुंच सकूँ, इसलिए फिर मेरी तरफ से आपको ना उसमें तो इससे एक सेकंड से, तो आपको ना वासिफ साहब के स्टाफ ने बताया, ना मरियम नवाज के स्टाफ ने बताया, आपको डीसी फैसलाबाद ने सुबह बताया। जी, वो भी सुबह मुझे यानी जो है वो इतला हुई कि स्टाफ ने खैर किसी को भी इतला नहीं की, सारी इतलाएं जो हैं वो डिप्टी कमिश्नर ने ही। आपको तजुब भी हुआ इस बात पे? आपके लिए नॉर्मल चीज तो नहीं है, बड़ी नॉर्मल चीज है। अगर मुझे इतला हो जाती बर वक्त, भी तो हो सकता है कि आपको 11:15 जान के उसमें बताया गया, क्या पता हो कि आप नहीं आ सकते। मेरा नहीं ख्याल कि डिप्टी कमिश्नर को इसमें क्या उसका क्या इंटरेस्ट हो सकता है। तो कोई इंटरेस्ट नहीं होगा, ये तो दूसरों का होगा। ये कोई ऐसा मामला ये भी देख रहा हूँ कि उसके बाद भी मेरा उनसे राब्ता है। आज से कोई प्रोविंशियल कैबिनेट पे भी नहीं आया। फैसलाबाद तो आपका इलाका था और आप ही का वहाँ जाहिर है तूती बोलता था, फैसलाबाद से किसी को वजीर भी नहीं लिया गया। ये है कि अभी सेकंड राउंड होना है कैबिनेट का, तो कैबिनेट में लोग जो है वो परफॉर्मेंस की बुनियाद पे लिए जाते हैं। परफॉर्मेंस तो वजीर बनने के बाद पता लगनी थी ना, परफॉर्मेंस तो वजीर बनने के बाद पता लगनी थी। कैबिनेट में बहुत से ऐसे लोग हैं जो पहले वजीर नहीं थे। तो परफॉर्मेंस तो वजीर बनने के बाद पता चलती है, पहले पता होता है ना कि कौन परफॉर्म कर सकता है, कौन नहीं कर सकता। पूरे फैसलाबाद एक बंदा भी नजर नहीं आया प्रॉमिसिंग। तो उत्थे बंदे ही 2-3 जिते ने, बाकी जिते ही कोई नहीं। पहले कुछ दिन पहले एक अजीब बात की लतीफ साहब ने, नया बहस छेड़ दिया। बाद आना सर सबने कहना शुरू कर दिया कि इसमें ब्लैक मेलिंग की क्या बात है। अगर आप कॉन्फिडेंट आप जीते हैं, उनको कहना चाहिए था, उनको चाहिए था, कहते हैं आज ही खोल दें 130 भी। ब्लैक मेलिंग की बात कहाँ की? लेकिन एक ये जरा माजी दिमाग में रखिएगा। फिर कल एक ट्वीट किया है ऊपर ख्वाजा साद रफीक ने, वो कहते हैं वक्त आने वाला है एक दूसरे को गालियां देने, टांगे खींचने, साजिशें करने और घसीटने वाले पछताएंगे। इस मकरू खेल का आगाज जाली तब्दीली के ठेकेदार के सहूलत का सियासतदानों, जर्नैलों, जजों और जर्नलिस्टों ने किया। एंड जल्द हो जाए तो अच्छा है, जल्द या बदेर फैसला सियासतदानों को ही करना है। यानी कि वो तो ये कह रहे हैं कि ये गवर्नमेंट का भी अब द एंड जो है जल्दी हो जाए तो अच्छा है। पहले जावेद लतीफ साहब कहते हैं कि गवर्नमेंट के देखें जी 130 का खोलना तो बिल्कुल ये ब्लैक मेलिंग है। अब ये बोलते हैं ख्वाजा साद रफीक साहब ये बेहतर ही है जो ड्रामा चल रहा है द एंड हो जाए। आप भी इस वक्त आउटलाइन पे बैठे हुए हैं, आप तीनों बड़े करीबी समझे जाते थे नवाज शरीफ साहब वगैरह, तो लग ये रहा है कि जो नवाज शरीफ साहब वाला ग्रुप है वो शायद इस पॉलिटिकल प्रोसेस में खुश नहीं है या एक पे है। कैसे अब ये दो चीजें खासतौर पे ख्वाजा साहब रफीक को कैसे आप देखते हैं? देखिए, ये इस किस्म की सियासी थ्योरी जो है ना, ये हर दौर में जन्म लेती है, फिर अपने तौर पे जो है ना वो उन चीजों को आगे बढ़ाया जाता है। मैं बिल्कुल इन चीजों पे यकीन था। वो ख्वाजा साद रफीक के हल्के में इलेक्शन हुआ, बिल्कुल ठीक हुआ, उसके रिजल्ट को उन्होंने तस्लीम किया। मेरे हल्के में कोई टारगेट किलिंग नहीं हुई, वो किसी ने किसी को हराया नहीं है, वोट पड़ा है उसके मुताबिक उसका रिजल्ट आया, मैंने उसको तस्लीम किया। जवेद लतीफ साहब तस्लीम नहीं कर रहे इस बात को, वो उसका कोई ना कोई इधर उधर से जो है ना वो अपने तौर पे जवाब पेश कर रहे हैं। ठीक है, वो करें, मैं उनको इस बात से जो है रोकने वाला कौन हूँ। ये है कि ये बात 100% नहीं 10,000% कि किसी को इसलिए टारगेट किया गया कि जहाँ नवाज शरीफ के करीब है और किसी को इसलिए टारगेट किया कि वो लोग हारे हैं, बिल्कुल हारे हैं। वो जीता है तो ठीक है, वो जीत गया, अगर उसके ऊपर किसी को एतराज है तो वो जाए, ट्रिब्यूनल में जाए, अदालत में जाए। नवाज शरीफ जो है वो पार्टी के लीडर हैं, जो जीते हैं वो भी, जो हारे हैं वो भी, सब उनके जो है वो मियां शहबाज शरीफ जो है वो हमसे कम करीब है, बाकी लोग जो है वो उनसे कम करीब है, सारे करीब हैं उनके। अब हम ऐसे खामखा अपनी
ہار کو جو ہے وہ مانی پہنانے کے ہمیں اس لیے ٹارگٹ کیا گیا، اس لیے ٹارگٹ کسی کو نہیں ٹارگٹ کیا گیا، تو رزلٹ آیا بالکل صحیح آیا۔ جو آپ سینیٹر بھی نہیں بنے، سینیٹر کا خاص طور پہ، کیا آپ کے نام پہ کہیں کراس تو نہیں لگا ہوا؟ سینیٹر مجھے کیوں بننا چاہیے تھا بتائیں نا، پوچھ رہے ہیں نا لوگ، کیا وجہ تھی کہ مجھے سینیٹر بنایا؟ بہت سے لوگ آپ کے ہو رہے ہیں نا۔ معاملہ یہ ہے کہ پارٹی کے ٹکٹ پہ 8 الیکشن لڑے ہیں، 9واں الیکشن یہ تھا، پارٹی نے مجھے ٹکٹ دیا، پارٹی نے مجھے پوری طرح سے سپورٹ کیا، میں نے الیکشن لڑا، میں نے اپنا حق ایکسرسائز کیا۔ اس کے بعد اگر میں کامیاب نہیں ہو سکا تو اس کے بعد سینیٹرز کی جو لوگ لائن میں لگے 6 سال سے، پچھلے 3 سال سے، یہ ان لوگوں کی حق بنتا تھا یا میرا بنتا تھا کہ میں جا کے کہوں میں ادھر سے فارغ ہو گیا تھا، اب ادھر بھی میں ہی ہوں؟ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اگر ایسی جگہ ہوتی کہ وہاں پہ کوئی آدمی اور کلیم کرنے والا نہ ہوتا اور پارٹی کے پاس گنجائش ہوتی تو چلو پھر سوچا جا سکتا تھا۔ سعد رفیق والے ٹویٹ کی بات میں تھوڑا سا اس پہ اور کرنا چاہتا ہوں، وہ کیوں سمجھتے ہیں کہ یہ سب کچھ دی اینڈ ہونے والا ہے، نہیں ہوگا تو سارے پچھتائیں گے؟ کیوں، کس بات کی فکر ہم صحیح سمجھتے ہیں؟ اس وقت ملک جو ہے وہ معاشی دلدل میں پھنسا ہوا ہے۔ ہاں جی، ملک معاشی دلدل میں پھنسا ہوا ہے، اور انہی کی وجہ سے یہ وزیر داخلہ کی حیثیت سے جیسے ہلاکو خان بنے ہوئے تھے، ایک مقبول ترین پارٹی اور اس کے جان نثار ساتھیوں کے ساتھ جو اس شخص نے ظلم کیا اور اس ملک کی جو بربادی کی کہ کیپٹل سٹی کو اتنے لمبے عرصے تک کنٹینرز کی دیوار میں محصور کر کے رکھ دیا۔ اس نے ایسے لگتا تھا حکومت پاکستان جو قلعہ بند ہو گئی ہے، اور نہتے اور خالی ہاتھ اور صرف پی ٹی آئی کے جھنڈے لے کے تو جو لوگ یلغار کر رہے تھے جمہوریت کے لیے، اپنے حقوق کے لیے، اپنے رائٹ کے لیے، ان کو ڈیفینڈ کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس سے بڑا ظالم شخص کون ہوگا پاکستان کی تاریخ میں؟ کسی ملٹری ڈکٹیٹر نے اتنے مظالم نہیں کیے ہوں گے جو اس شخص نے ایز اے وزیر داخلہ کیے، کہ وہ ذل شاہ اس کی شہادت ہوتی ہے، وہ جان سے جاتا ہے، تو اس کا کیس بھی اس نے آئی جی کو کہہ کے عمران خان پہ بنوا دیا۔ اب یہ بھگتے، اب یہ تسلیم کر رہا ہے اپنی ہار کو کہ فیصلہ آباد میں 2-3 ہی بندے تو جیتے ہیں، وہ بھی 2-3 بندے فارم 47 کی بنیاد پہ جیتے ہیں۔ سینٹ کا الیکشن اب وہ جیسے ہی ہے کہ وہ انگور کھٹے ہیں۔ اب جو ہے نا، کیونکہ یہ سیٹ اپ ہی ایسا ہے، نظام ہی ایسا انہوں نے ترتیب دیا تھا، یہ سیسلین مافیا اور گاڈ فادر بننے کی کوشش کر رہے تھے، پھر اس کو امپلیمنٹ کر کے ایک اچھی بھلی چلتی ہوئی حکومت کو تبدیل کر کے ملک کو کھنڈرات بنا دیا اور وہاں پہ لا کے کھڑا کر دیا کہ آگے گڑھا اور پیچھے کھائی ہے۔ اب اس کی ریکٹیفیکیشن، اس کی مینٹیننس کے لیے بھی صدیاں اور دہائیاں درکار ہے، یہ چند دنوں میں ٹھیک ہونے والی کہانی نہیں ہے۔ اس کا حل صرف اور صرف اب بھی یہ ہے کہ جو منتخب ہوئے تھے لوگ اس الیکشن میں، ان کو ان کا مینڈیٹ دیا جائے۔ سب کے پاس اپنا فارم 45 کا رزلٹ ہے، فارم 47 پھاڑ کے پھینک دینے چاہیے۔ عدلیہ کو پورا اپنا پراپر رول ادا کرنا چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کو عقل کا ناخن لینے چاہیے، اور یا پھر جیسے آج اڈیالہ جیل سے عمران خان نے یہ نعرہ مستانہ لگایا ہے کہ آج الیکشن دوبارہ کرا دو، اور یہ گارنٹی سے کہا جا سکتا ہے اب اگر دوبارہ الیکشن ہوتے ہیں تو پہلے کی طرح، پہلے تو یہ تھا کہ نون لیگ کو پنجاب سے کوئی 17 سیٹیں 15 سیٹیں مل گئی تھیں اور سندھ سے پیپل پارٹی نے اپنا اقتدار بنا لیا، لیکن آئندہ نہ پیپل پارٹی یہ خواب دیکھے کہ وہ اقتدار میں آ سکتی ہے، اور نہ ہی مسلم لیگ اتنے بھی سیٹیں لے سکے گی جو ان کو ملی ہیں۔ جیسے اب یہ کلین اپ ہوا ہے کہ سیالکوٹ گیا، گجرانوالہ گیا، لاہور گیا، فیصل آباد گیا، یہ ان کے گڑھ تھے سینٹرل پنجاب میں، یہیں تو تھی یہ نون لیگ، اور یہیں سے ان کا میخ اکھاڑ دی گئی ہے۔ اور آئندہ یہ مت سوچیں کہ یہ کو مقابلہ عمران خان کا کر سکتے ہیں، یہ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہ اس سسٹم کو تبدیل کرنا چاہتا ہے، ریفارم کرنا چاہتا ہے، تبدیلی لانا چاہتا ہے، حقیقی آزادی لانا چاہتا ہے، ہر ادارے اور ہر شخص کو اپنے سکن میں اپنے حلف کے مطابق کام کرنے پہ اس کا ارادہ ہے کہ اس کو ایسے کرے، کوئی کسی کے معاملات میں مداخلت نہ کرے، جس کا کام اسی کو ساجھے، تبھی یہ ملک جو ہے سیدھی لائن پہ آ سکتا ہے، نہیں تو اس ملک کا اللہ ہی حافظ۔